बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैर आफियत से होंगे। तो व्यूवर्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सेब का मुरब्बा। तो आज हम इसकी रेसिपी देंगे सेब के मुरब्बे की। ये देखिए मेरे पास सेब हैं, इस तरीके से आपसे लेने हैं, कच्चे सेब लेने हैं, जूसी जो होते हैं इस किस्म से आपने ये वाले सेब लेने हैं। तकरीबन ये मेरे पास 1 किलो सेब है। तो रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक शेयर करें। एक प्यारा सा कमेंट्स और लाइक लाजमन किया करें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। तो सबसे पहले हम एक पतीले में हमने पानी लेना है सादा, और इसमें हम डालेंगे नमक। ये देखिए हम इसमें नमक डालेंगे, तकरीबन ये 1.5 चम्मच नमक हमने डाल दिया। अब हम सेब को छीलेंगे। ये देखिए सेब को आपने इस तरीके से छीलना है। जो आपको सेब में दाग नज़र आए आपने उसको रिमूव कर देना है। जैसे कि ये, इसको आपने रिमूव कर देना है। इस तरीके से, और ये वाला भी जो पार्ट है आपने इसको भी साफ़ कर लेना अच्छे से। इस तरीके से आपने ये सारे सेब काटने हैं। काटने के बाद आपने इसमें ये फोग ले लें आप, कोई भी आप इसमें से, और इसको इस तरीके से आपने इसमें सुराख कर देने इससे हल्के हल्के। ये देखिए और ये जो नमक वाला पानी है आपने इसको अच्छे से घोल लेना है नमक इसमें, और ये जो सेब है इसमें डाल देने। इससे सेब काला नहीं होगा जब तक आप काट रहे हैं, बस यही रीज़न है इसका, और कोई रीज़न नहीं है। तो चलिए ये सारे सेब काट के फिर मैं आपसे मिलती हूँ। देखिए मैंने ये सारे सेब काट के इस पानी में डिप किए हुए। अब हम इसमें से पानी को लैदा कर देंगे और सेब को लैदा करेंगे। ये देखिए सारे सेब मैंने इसी में डिप कर दिए थे। अब इसमें से हम निकाल लेंगे सारे सेब। तो इसमें हम पतीले में पानी डाल देंगे। अब इसमें हम ये जो सेब मैंने निकाले हुए थे ये डाल देंगे। अब इसको हमने बॉईल करना है सेब को। तकरीबन हमने इसको हाफ़ कच्चे हों और हाफ़ जो पके हुए हों इतना रखना है, अपने फुल इसमें नहीं पकाना। तो अभी हम इसके ऊपर ढक्कन लगा देते, तकरीबन 10 से 15 मिनट हम इसको पकाएंगे। तो ये देखिए जी, अब हम इसको चेक कर लेते। तकरीबन हम ये डन हो गए। अब इसको हम उतार लेते। सारे सेब हम इसमें निकाल लेंगे इसमें से। तो ये देखिए जी हमने कढ़ाई उसके ऊपर रख दी। अब 1 केजी मेरे पास चीनी है। ये 1 केजी मेरे पास चीनी, और 1 ही किलो हम इसमें पानी डालेंगे, और यही डाल देंगे जो हमारे पास पड़ा हुआ है। किलो पानी डाल देंगे। अब हम इसको तब तक पकाएंगे ये चीनी थोड़ी सी घुल जाए। अब जो ये सेब मैंने निकाले थे वो इसमें डालूंगी। पहले थोड़ा इसको उबाल आ जाए। अब इसमें हम ये सेब सारे डाल देंगे। फ्लेम हमने हाई किया हुआ है। अब इसी पानी में ये पक पक के, तो ये गाढ़ा जब शीरा हो जाएगा तो फिर हम इसमें से निकालेंगे सेब। तो ये देखें जी ये पक रहे हैं तकरीबन। देखिए
اب شیرہ ہم نے یہاں پہ ایسا بنانا ہے کہ تقریباً یہ اس طریقے سے ایک ڈراپ جو ہو نا وہ لاسٹ میں جیسے گر رہا ہے، یہ دیکھیں یہ آہستہ سے گر رہا ہے تقریباً، یہ دیکھیں جی، یعنی کہ ابھی تھوڑا سا ہم تقریباً 1 یا 2 منٹ اس کو اور پکانا ہے۔ اب اسی سٹیج میں ہم نے اس میں سرکہ ڈالوں گی میں اس میں، تاکہ یہ شیرہ جمے نہیں۔ اب اس میں 1 ٹیبل اسپون یا 1.5 ٹیبل اسپون ہم اس میں سرکے کا ڈال دوں گی۔ سرکہ اس لیے ڈالوں گی، ایک تو اس کا کلر خراب نہیں ہوگا، اور دوسرا یہ لانگ ٹائم چلے گا، اور تیسرا اس میں جو چینی کا شیرہ ہے وہ جمے گا نہیں، وہ آپ اس میں ڈال دیں۔ یہ دیکھیں، یہ 1.5 ٹیبل اسپون ہم نے اس میں سرکے کا ڈال دیا۔ اب صرف 1 یا 2 منٹ ہم اس کو اور پکا کے پھر ہم اس کو فلیم کو بند کر دیں گے۔ یہ آلموسٹ ڈن ہو چکے ہیں، یہ میں آپ کو دکھا دیتی ہوں۔ یہ دیکھیں بالکل سیب ہمارے جو ہیں وہ ڈن ہو چکے ہیں، یہ دیکھیں ٹھیک ہے۔ ہم تھوڑا سا اس کو اور پکائیں گے۔ 1-2 منٹ کے لیے ہم اس کو اور پکا لیں گے۔ تو یہ دیکھیں جی، میں نے فلیم کو بند کر دیا ہے، اور یہ شیرہ دیکھیں آپ اس کا، یہ دیکھیں اس کی، اب یہ اس کنڈیشن کا ہمیں شیرہ جو ہے نا، یہ دیکھیں کہ اس کی تار بن رہی ہے، یہ والا شیرہ ہمیں چاہیے تھا۔ تو اب اس سرکے سے اس کی چینی جو ہے نا وہ نہیں جمے گی، اور یہ دیکھیں یہ سیب بالکل گل کے تیار ہو چکے ہیں، میں نے چیک بھی کیا ہے، یہ دیکھیں یہ بالکل سیب جو ہے وہ گل چکا ہے، یہ دیکھیں ابھی یہ بہت گرم ہے، یہ دیکھیں یہ بالکل گل گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ ٹھنڈا ہوگا تو پھر آپ کو ڈش آؤٹ کر کے اس کی فائنل لک دکھائیں گے۔ تو بس یہ دیکھیں یہ فائنل لک ہے میرے ریسیپی کی۔ تو یہ تھوڑا ٹھنڈا ہو گیا تو اس میں ہم نے سرو کر دیا ہے۔ تو اس کے بہت بینیفٹ ہیں، تو آپ اپنے بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے سب اس کو کھا سکتے ہیں۔ تو اس کا فائدے بہت زیادہ ہیں، جو ان گنت فائدے ہیں اس مربے کے، تو جس میں سے 2-3 میں آپ کو بتا دوں۔ یہ معدے کے لیے، جگر کے لیے، اور بچوں کی جو ہائٹ نہیں بڑھتی آپ ان کو بھی کھلا سکتی ہیں۔ اور ہاتھ پاؤں جلنے کی تکلیف میں، جس کو ہاتھ پاؤں جلتے ہوں ڈائبٹیز کی وجہ سے، جو شوگر پیشنٹ ہے وہ نہیں اس کو کھا سکتے، اور جو دوسرے گرمی جس کو ہے، ہاتھ پاؤں کی جلن ہے، وہ اس کو کھائیں تو اس کے لیے بھی یہ بہت زیادہ بینیفٹ ہے۔ تو اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں، میں اتنے زیادہ تو نہیں جانتی، لیکن جتنے مجھے پتہ ہے میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ تو اگر یہ ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹس باکس میں لازماً ہمیں بتائیں کہ آپ کو یہ میری ریسیپی کیسی لگی ہے۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔